बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। नावल शाहिमन बाय यमन वाक़ई किस्त नंबर 9 लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। तो चलते हैं एपिसोड की जानिब। हाला बाबा के सीने से लगी बैठी थी। सबने शुक्र पढ़ा के वो सही सलामत खुद ही लौट आई। दिया तो न जाने कितनी देर से कमरे में मुठियों में बाल दबोचे कुट कुट कर रो रही थी। इसने भी झेला था किडनैपिंग का अजाब। इसे अंदाजा था कितनी बेबसी और हैसियत थी। इसे बुरी तरह खौफ महसूस हो रहा था, न जाने हाला कैसी होगी और किस हाल में होगी। मगर शुक्र था हाला ने ज्यादा तकलीफ नहीं झेली थी और शाम तक खुद आ चुकी थी। दिया अभी भी सहमी सहमी इसका हाथ सख्ती से अपनी गिरफ्त में लिए बैठी थी, जैसे छोड़ा तो वो फिर से कहीं खो जाएगी। बच्चे, कुछ अंदाजा है कौन थे किडनैपर को करने वाले? दाजान ने नरमी से पूछा। सालिक ने सर झटका। इसके ख्याल में ये काम वासिफ का था और जब दिन टाइम वो इसे धमका कर आया था तो इसने भेज दिया। हाला ने डब पीछे जी चाह सबके दरमियान बहराम साहब का इनके पोते का कारनामा बताए, जिसने किडनैप भी करवाया और फिर कुछ कहे बिना छोड़ भी दिया। वो भी ऐसे कि इसके हाथ पांव खोल कर दरवाजा खुला छोड़ दिया। वो जान के ये जान बूझ कर किया गया, मगर इसने मौका से फायदा उठाया और वहां से निकल आई। वो वहां से धक्के खाती लोगों से पूछ पूछ कर घर तक पहुंची थी। इसे शदीद नफरत ने हुई थी सारे वाक़े में ज़यान खान से। मैं नहीं जानती कौन थे, मैं नहीं बेहोशी में रही। जब मुझे ज़रा होश आया तो इन्होंने कुछ भी कहे पूछे बिना मुझे छोड़ दिया। हाला ने संजीदगी से कहा, मजाक कर रही हो? किसी ने तुम्हें अगवा किया और फिर शराफत से छोड़ दिया? पागल समझा है हमें? कौन है जिसके कारनामे पर पर्दा डाल रही हो? बताती क्यों नहीं हो? इकराम सबका लिहाज किए बिना चीख कर बोला था। हाला ना चाहते हुए भी घबरा गई। खातम बाबा ने शर्मिंदगी और गम की मिली जुली हालत से इकराम का रूप देखा था। ताई जाने गुस्से के इस बेकाने रवैये पर बेबसी से सर झटका था और फारिस खामोशी से अपने घर से चला गया। खादम बच्चे, क्या मजबूरी है जो इस जाहिल इंसान के पल्ले बेटी बांध दी, जिसे इतनी तमीज नहीं कि हमारे सामने ही लिहाज कर ले? साली के नाना जरा कम बर्दाश्त करने वाले थे। नाक चढ़ाकर इकराम की तरफ इशारा किया। इन बहनों ने ये तमाशा बना रखा है। आप लोग चाहते हैं कि मैं लिहाज करूं? पहले छोटी रात तक गायब रही और फिर निकाह करवा कर आ गई और अब बड़ी ने भी हिस्सा डाल दिया। न जाने कौन लेकर गया और फिर बिना कुछ कहे छोड़ दिया। क्या फिल्म चल रही है यहाँ? इकराम बदले हाजी की हद पार कर रहा था। साली का पारा आसमान पर पहुंच गया इससे पहले कि वो कुछ बोलता। खादिम साहब जो हाला की रंगत जर्द रंगत देख रहे थे, जैसे किसी फैसले पर पहुंचे, बोल पड़े। इकराम, अभी और इसी वक्त मेरी बेटी को मेरे गलत फैसले से आज़ाद करो। इनकी आवाज़ कांप रही थी। इकराम साकित हुआ। कुछ मत कहें भाभी, आप देख रही हैं इनका रवैया। ये इंसान सारी उम्र इसी बात का ताना देकर इसकी ज़िंदगी अजाब कर देगा। मैं अपनी मासूम बेटी की ज़िंदगी जानते बूझते जहन्नुम में क्यों धकेलूं, सिर्फ इसलिए कि लोग क्या कहेंगे? ताई ने कुछ कहना चाहा जब बाबा ने इन्हें एहतराम से जवाब दिया। वो चुप के चुप रह गई। चाचू, मैं भी तो अपसेट हूँ। आप बात क्यों नहीं समझ रहे? ये बताएगी तो ऐसा करने वालों को सजा मिलेगी। इकराम ने जल्दी से अपने रवैये की वजाहत दी। हाला और दिया एक एक का मुंह देख रही थी। डाइवोर्स दो, वरना अभी और भी तरीके हैं। तुमने सुना नहीं खादिम बाबा ने क्या कहा? सालिक ने गुस्से से कहा और फिर इकराम से इसी वक्त तलाक दिलवा कर ही इसे जाने दिया। हाला बेदम सी बैठी रह गई, जबकि दिया के अंदर तक सुकून उतर गया। ग्रैंडफादर, ग्रैंडपा, आप लोगों को चाहिए कि हिले और जायान बी की शादी करवा दें। जायान बी लव्स हर अ लॉट। सालिक ने नाना और दादा के दरमियान बैठकर जरा सरगोशी में कहा। अच्छा भाईजान, फिर क्या कहते हैं? जायान का रिश्ता आप बता रहे थे पिछले माह ख़त्म करवा दिया था आपने। फिर नाना जान तो थे ही सालिक जैसे, जोश भरे लहजे में कहा। दाजान सोच में डूबे थे। सर इस बात में हिलाया। खादिम साहब से बात की, बल्कि रिक्वेस्ट की थी, क्योंकि सिर्फ निकाह था तो इद्दत की ज़रूरत ना थी। और फिर बैठे बिठाए रिश्ता तय हो गया। खान फैमिली के सारे मर्द और कुछ औरतें आ गई। इसी दिन रात के 9 बजे तक हाला का निकाह जायान से कर दिया गया। हाला इस अचानक फैसले पर ज़रूर इनकार करती अगर सालिक इसे चुप ना करवा देता तो। हिले, जस्ट ट्रस्ट मी, डू यू? सालिक ने सालिक ने कितने मान से पूछा था। वो जो कुछ ही दिन पहले इसका भाई और दोस्त बना था, अपने रिश्ते का हक अदा करते हुए पागलों की तरह सारा दिन हाला के लिए जगह जगह घूमता, पूरा शहर छानता रहा था। इसे हाला कैसे इनकार करती? इसे पहली बार भाई वाला मान मिल रहा था, कोई इसकी फिक्र कर रहा था। इसके बाप ने सालिक पर यकीन कर लिया था तो इसने भी सर झुका लिया। जायान बेशक बुरा हो, सालिक इसकी ढाल था, इसे पूरा यकीन हो गया था। जायान तो कितनी देर बेयकीनी से जम ही गया था। इसका निकाह हाला से?
वो जो घर पहुंचकर बुखार की हिद्दत से जलता बिस्तर पर पड़ा था, सब बुलाए हाजिर हुआ था। चेहरे पर अब भी सुर्खी और नकाहट थी, मगर खुशी की चमक इन पर भारी थी। अपनी अमानत ले जाएं आप लोग, कल बात खानदान में फैल जाएगी तो जवाब तलबी के लिए सब आएंगे। मैं जवाब दे लूंगा, मगर मैं नहीं चाहता हाला इस सब से गुजरे। बाबा ने इनसे कहा, एतराज नहीं, इन्हें भी नहीं था। दिया घर रुक गई थी और हाला खान पैलेस रुखसत हो गई थी। ये थी इनकी किस्मत और इनका मिलना ऐसे ही तय था। हाला ने जायान का ही होना था। जायान को अब यकीन हो गया था। वो दोनों दिल में अपने अल्लाह से हम कलाम थे। जायान शुक्रगुजार था इस अनायत पर, हाला शिकवा कना थी इस सज़ा पर। नोट: अगर लड़की और लड़का का सिर्फ निकाह हो और कोई अज़दवाजी ताल्लुक ना हो तो इसे तलाक की इद्दत नहीं होती। सालिक, तुम मत जाओ प्लीज, मुझे डर लग रहा है बहुत। सालिक को दरवाजे की तरफ जाता देख किचन से बर्तन धोकर निकलती दिया जल्दी से बोली। वो रुका और इसकी रोनी सूरत देख, जो वाकई हाला के वाकये से अभी तक खौफजदा सी थी। मैं डोर लॉक करने जा रहा हूँ। मुझे इस वक्त जायान बी के साथ होना चाहिए था और मैं यहाँ तुम्हारी सिक्योरिटी करता फिर रहा हूँ। हद है। वो मुंह बनाकर बड़बड़ाता हुआ दरवाजे की तरफ गया। दिया ने इत्मीनान भरी सांस ली। बाबा को खाना खिलाकर मेडिसिन दे दी थी। एक नज़र इनके कमरे में झांका। आज दूसरी बेटी को भी कदरदान और महफूज हाथों में देकर वो पुरसकून लग रहे थे। दिया अपने और हाला के मुश्तरका कमरे की तरफ बढ़ी थी। कमरे में सिंगल बेड मिलाकर एक बेड बना हुआ था, जो दिया की शादी के बाद हाला ने ही ऐसा सेट कर लिया था। कमरे में फैलावा देखकर वो आगे बढ़ी और कपड़े वगैरह समेटने लगी। बेड पर नई बेडशीट डाली। अगर जो सालिक ऐसा रूम देखता, क्या कहता, कितना गंद मचा कर रखती है हाला। उफ, जायान भाई की किस्मत। आज पहली बार हाला की बजाय खुद समेटती वो खुद को निहायत सफाई पसंद समझने लगी। पीछे मुड़कर देखा तो सालिक दरवाजे पर खड़ा कमरे का जायजा ले रहा था और न जाने कब से खड़ा था। हाउ डर्टी यू आर डियाना, बट थैंक गॉड यू हैव एबिलिटी टू क्लीन योर मैस। दिया की मतवजा होने पर वो नाक चढ़ाकर बोला, ये रूम हाला के यूज में है, मैं आज सुबह ही आई हूँ, अगर याद हो तो। दिया ने फौरी सारा मलबा हाला पर फेंका था। और सुबह से ये रूम तुम्हारे यूज में है। नहीं। सालिक कंधे उचकाता आगे बढ़ा और बेड पर जा बैठा। दिया ने शर्मिंदगी से यहाँ वहां देखा, कोई जो मौका सालिक जाने दे। सालिक, ये सब कहीं तुमने तो नहीं किया? तुमने हाला के निकाह पर कहा था तुम जायान बी के लिए कुछ भी कर सकते हो। दिया अचानक याद आने पर इसके पास जा बैठी और आंखें पूरी से ज्यादा खोलकर इसे देखा। एक फ्री एडवाइस है, तुम्हारा दिमाग बिल्कुल स्पेयर है, सो प्लीज तुम इसे यूज करना बंद कर दो, वरना सर बिल्कुल खाली हो जाएगा। सालिक के उल्टे जवाब पर वो मजीद शक्की नजरों से इसे देखने लगे। डी, फॉर गॉड सेक, मेरी कोई सिस्टर नहीं, तो इसका ये मतलब नहीं कि मैं इसी तरह हाले का लोगों में तमाशा बनवाऊंगा। इसे यूं किडनैप करके स्ट्रेंजर्स में अकेला छोड़ दूंगा और एक पूरा दिन मेंटली टॉर्चर करके इसे यूं हेल्पलेस छोड़ दूंगा। तो मुझे अच्छा नहीं समझती तो मत समझो, मगर इतना शेमलेस नहीं हूं मैं। सालिक ने सख्ती से कहा तो वह शर्मिंदा हो गई। इसे इस तरह शक नहीं करना चाहिए था। मैंने कहा था कुछ भी करूंगा, और वो कुछ ये था कि मैंने पहली फुर्सत में ही निकाह करवा दिया। मैं हीले को सारा दिन सर्च करता रहा हूँ। अगर तुम्हें मुझ पर इसलिए डाउट है कि ढूंढ नहीं पाया तो मैं बता दूं, मुझे यहाँ की पॉलिसीज का पता नहीं, और मैं इंसान हूँ जिन नहीं के सेकंड्स में इसे ढूंढकर सामने ले आता। वो बुरी तरह बिगड़ रहा था। इतनी खवारी के बाद जैसे सबसे ज्यादा मशकूर होना चाहिए था, इससे ये बात सुन रहा था। थकन मजीद बढ़ गई थी। इसे दिया कि ये शक बहुत हर्ट कर गया था। इसने वाकई हाला को बहन समझा था, और बहन बेहतरी के लिए भी कोई भाई ऐसा बेहुदा स्टेप नहीं ले सकता। तो डी ने ऐसा क्यों समझा? वो एक साइड पर बिगड़े मूड के साथ लेट गया था। दिया लब को चलती से देखने, तुमने इसी तरह मुझे क्यों नहीं ढूंढा था सालिक? थोड़ी देर बाद दिया का शिकवा सुनकर सालिक को अच्छा खासा झटका लगा था। यानी अभी भी अपना सदमा बाकी था इसका। सीरियसली, यू आर टू मच डी। सालिक उठकर बाल नोचने लगा। दिया की आंखों में अब भी शिकवा था। हाला के लिए पागल हुआ, मेरे लिए क्यों नहीं? हाला की फिक्र थी कि कुछ गलत ना हो जाए। मेरी फिक्र क्यों नहीं थी? वो रोने की तैयारी बांधने लगी। तुम्हें पता है, मैं अक्सर जब रात को डरती हूँ, जब मैं ख्वाब में इसी जगह वही हैसियत बार बार सहती हूँ, तो हमेशा तुमसे शिकवा होता है कि मुझे ढूंढा क्यों नहीं था तुमने। तुम्हें अंदाजा है इसने मुझे कितनी बेदर्दी से मारा था? वो एक बाजू आंखों पर रखे रोने लगी। सालिक शॉक्ड रह गया।
میں آج تک اس وقت سے نہیں نکل پائی کیونکہ مجھے حالہ کی طرح کسی نے نہیں ڈھونڈا تھا. میں وہاں پورا دن اکیلی تھی. سالک اسے ایک ہی صدمہ کھائے جا رہا تھا. سالک نے ہاتھ بڑھا کر اس کا بازو آنکھوں سے ہٹایا تھا. اس نے بھیگی آنکھوں سے سالک کو دیکھا تھا. سالک ایک ٹک اسے دیکھ رہا تھا. تمہیں شرم نہیں آ رہی سالک؟ تم اب بھی مجھے روتا دیکھ کر خوش ہو رہے ہو؟ دیا نے اس کے یوں بازو ہٹا کر دیکھنے پر خفگی سے کہا. سالک نے ہنس کر اسے دیکھا اور آگے بڑھ کر سینے سے لگا لیا. میں نے تمہیں بہت ڈھونڈا تھا ڈی، سارا دن ڈھونڈا تھا. اسے گلے سے لگا کر وہ بولا. اگر اسے ذرا بھی اندازہ ہوتا وہ اس کی وجہ سے اتنا سفر کرتی رہی ہے تو پہلے دن بتا دیتا. اس نے خواہ مخواہ اس بات کو چھپایا ہے. اس کے سینے سے لگی دیا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. سالک میں ایک خواب دیکھتی ہوں کہ تم کسی کو بہت زیادہ مار رہے ہو اور پھر مجھے حق کر کے سوری کر رہے ہو. کیا یہ سچ ہے؟ دیا نے چہرہ اس کے سینے میں چھپاتے ہوئے پوچھا تاکہ وہ اس کا مذاق نہ اڑائے. اس خواب پر سالک نے گہرا سانس بھرا. اب چھپانے کا فائدہ نہیں تھا. ڈی اس کی پریشانی اور خواب دیکھنے پر اس کی کنفیوژن دور کرنا ہی بہتر تھا. یہ بالکل سچ ہے، وہ خواب نہیں، وہ سچ ہے. سالک نے اس کا سر تھپتھپا. تم کیا بول رہے تھے تب بتاؤ؟ دیا نے سر اٹھا کر بغور اس کا چہرہ دیکھتے اندازہ لگانا چاہا وہ سچ بول رہا ہے کہ نہیں. یو ڈیئر ٹو ٹچ آئی کل یو سم تھنگ لائک دس. تم نے اسے چھونے کی ہمت کیسے کی؟ میں تمہیں مار ڈالوں گا، کچھ ایسا کہا. میں تمہیں گلے لگائے منت کر رہا تھا اور کہا تھا معاف کرنا ڈی، یہ میری غلطی تھی. کیا اب تم اس معاملے میں واضح ہو؟ سالک وہی سب بول رہا تھا جو وہ خواب میں دیکھتی تھی. پھر اسے کندھوں سے تھام کر اپنے سامنے کرتے ہوئے پوچھا. دیا بے ساختہ سر ہلا گئی. سالک تمہارا وہ سیمسٹر پیپر اس دن میری وجہ سے رہ گیا تھا. دیا کو سالک کی فیملی نے بتایا تھا کہ اس کا پیپر رہنے کی وجہ سے سیمسٹر فریز کرنا پڑا. اب وجہ سامنے آئی تھی. سالک نے ہاں میں سر ہلایا. مطلب تم مجھے پسند کرتے تھے تب سے وہ شرما کر بولتی اس نتیجے پر پہنچی تھی. نہیں، یہ سب سٹرگلز شوق میں کرتا تھا. سالک ہنستے ہوئے پھر سے اپنی جگہ پر لیٹ کر دیا کو دیکھنے لگا جو اب مسکون سے بنا سانس لیے بولتی جا رہی تھی. سالک نے اس کا گلابی نازک سا ہاتھ تھام کر لبوں سے لگایا اور آنکھیں بند کیے سونے لگا. دیا نے جھٹکے سے ہاتھ چھڑوایا. میں جب بھی باتوں میں مصروف ہوں تم فری ہونے لگتے ہو. میں تمہارے یہ ڈر لگنے والے ڈرامے سمجھ گئی ہوں. وہ جو تم نے سیلفیز لی ہیں، ڈرنے والی شکلیں ایسی نہیں ہوتی اور میں تمہاری اس حرکت کا بدلہ ابھی لے چکی ہوں. دیا نے کہتے موبائل اس کے سامنے لہرایا تو وہ چونکا. مطلب کیسا بدلہ؟ سالک اس فتنہ کو گھورنے لگا جو ابھی تک اتنی معصوم بنی روتی جا رہی تھی اور اب پھر اسے اپنے روپ میں تھی. چیک مائی واٹس ایپ اسٹیٹس، وہ شرارت سے بولی. سالک نے جلدی سے سیل اٹھا کر چیک کیا تو اس کی وہی پکچر جس میں وہ برش کرتے ہوئے نیند کر رہا تھا. دیا نے اسٹیٹس پر لگا لی تھی. سالک جل بن گیا. کتنی شرم کی بات تھی. سالک نے موبائل بیڈ پر پٹکا. دیا زور سے کھلکھلائی. سالک سوچ چکا تھا اسے کیا کرنا ہے. ڈی سہمی صحیح پچھتانے والی تھی. تائی جان اپنے کمرے میں جا کر اپنے بستر پر لیٹ گئیں. اکرام کی حرکت نے ان کا دل بری طرح توڑ دیا تھا. فارس اور اکرام آگے پیچھے ان کے کمرے میں آئے مگر وہ چپ کر کے پڑی رہی. امی آپ ٹھیک تو ہیں؟ اکرام نے آہستگی سے پوچھا. ان کا چہرہ بالکل زرد ہو رہا تھا. میں نے تو پوری کوشش کی تھی، اچھی لڑکیاں چنی، با وفا اور گھر بسانے والی، مگر تم دونوں کو شاید باحیا لڑکی چاہیے ہی نہیں تھی. تائی نے سنجیدگی سے کہتے اپنے دائیں بائیں بیٹھے بدنصیب بیٹوں کو دیکھا. میرا کیا قصور ہے؟ شروع سے آپ نے کہا دیا سے زیادہ فری نہ ہونا، اسے رشتے کا احساس نہ دلاؤ، معصوم ہے، نہ سمجھ ہے. میں اس کے ساتھ بس ایک کزن کی طرح رہا اور وہ کسی سے نکاح کر کے سامنے آ کھڑی ہوئی. میری تو کوئی کبھی فکر ہی نہیں، ورنہ اکرام بھائی کی طرح نہ کرتا کبھی. فارس نے پھٹ پڑا. اکرام نے لب بھینچے. ان کی حرکتیں دیکھی ہیں، پورے محلے پورے خاندان میں ایک یہی لڑکی کیوں ہر بار گھر سے غائب ہوئی؟ اور وہ بھی خوبصورت لڑکیاں ہیں یہاں. نہ کبھی کوئی اغوا ہوئی، نہ گھر سے غائب ہوئی، نکاح کروا آئی. آپ کو اب بھی یہی لگتا ہے کہ وہ اچھی ہیں؟ اکرام نے تنفر سے کہتے ہوئے ماں کو دیکھا تھا. ہاں، کیونکہ ان پر یہ وقت تم لوگوں کی وجہ سے آیا. سب کے گھروں میں مجبوریاں ہوتی ہیں، مرد سہارا بنتے ہیں. یہاں تم سہارا بن کر نہ آتی ہے. اپنی بہن کی شادی کے لیے ہر جگہ قرضے کی بات کی. باپ جیسے چچا کے لیے نہیں کر پائے جب وہ موت کے منہ میں تھا. وہ چچا جس نے باپ کے بعد جتنا ہو سکا سہارا بن کر دکھایا. غزالہ کا اتنا مہنگا فرنیچر اسی نے بنوایا کہ وہ باپ ہے، اس کا حق ہے. اس پر وقت آیا تو یہاں سے چند پیسے پکڑا کر ہاتھ چھڑا لیے. تائی جان نے انہیں شرم دلائی. یہ دیا کی ہمت تھی کہ آج ان کا باپ ان کے سر پر سلامت ہے. وہ کم عقل اور ناسمجھ تھی مگر باپ کی زندگی پر کمپرومائز نہیں کر سکی. اور دیا نے بتایا مجھے کہ یہ فارس
इसे हाला ने कहा था दवा ला दे, मगर काम है कहकर चल दिया। कौन सा मुल्क संभाल रहा था, इसे शर्म नहीं आई? 5 मिनट लगते दवा लाते हुए। तुम्हें कहा था, तुमने भी कहा वापसी पढ़ लाऊंगा। मरीज है वो बंदा, तकलीफ से पड़ा था। क्या पूरा दिन तड़पने देती बाप को? चली गई खुद। ताई जान का सांस फूलने लगा था। दोनों सर डाले बैठे थे। इनके किरदार का यहीं से अंदाजा लगा लो। इतने बड़े घर के लड़के, इतना पैसा, तालीम, इज्जत, शोहरत है इनसे। निकाह के लिए बिना सोचे हाँ की दोनों ने। ये बड़े लोग जिनका शहर में एक नाम है, बदकिरदार लड़की अपने घर मुलाजमा बिना रखे वो बीवी बना गए। इन्हें पता था ये लड़कियां अच्छे बुरे हाल में साथ देने वाली हैं, बावफा हैं, बाकिरदार हैं। वो पहचान गए। बस तुम बदनसीब अपनी कमकली की वजह से आज खाली हाथ बैठे हो। माँ की बात फारिस ने सख्ती से आंखें बंद की थी। और कौन जानता है ये करवाने वाला भी वो ज़यान खुद ही था, खुद ही हो। तभी तो बिना सोचे निकाह कर लिया, वरना कौन इतना अच्छा होगा जो लड़की किडनैप करे और फिर बिना कुछ कहे छोड़ भी दे। इकराम ने इस्तज़ाइया अंदाज में सर झटका। फारिस ने चौंक कर भाई को देखा और इसके दिमाग में क्लिक हुआ, इसके किडनैप करने से पहले ही किडनैप होना। और वासिफ तो वैसे भी कह रहा था ज़यान खान की इस पर नज़र है। तो क्या ज़यान ने हाला को महफूज करने के लिए उठवाया था? इसकी हाला के लिए दिलचस्पी तो वो भी बहुत बार देख चुका था। इसके जहन में लगी गिरासी जैसे खुल गई। अब भी यही सोचो कि बाइज्जत मर्द हमेशा बाइज्जत तरीका अपनाते हैं। वो ऐसे ओछे अटकंडे इस्तेमाल करके उस लड़की के किरदार पर लोगों की उंगलियां क्यों उठवाएगा जिस लड़की को अपनी इज्जत बनाना हो? माँ की बात पर फारिस को लगा इन्होंने इसी को बेगैरती का ताना दिया है। वो खज्जल ज़दा सा सर झुका गया। खसारे मेरा हो गए। वो तो अपने घरों में बस जाएंगी, कल को सब भूल जाएंगे, तुम्हारे हाथ खसारा ही आएगा। मेरी बात याद रखना। अब जाओ, मुझे सोना है। जाओ और अपने लिए बाकिरदार लड़कियां खुद तलाशना। मेरा फर्ज पूरा हुआ। वो साइड टेबल की दराज से बीपी की गोली निकाल कर लेने लगी। वो दोनों उठकर चले गए। इनकी आंखें नम हो गई। वो भी अपने बच्चे थे, मगर इन दो को भी छोटी सी थी, पालकर जवान बेटियां ही तो समझा था। इनके लिए तो सब बच्चे बराबर थे। औरत जब एक बार माँ का रूप धार ले तो वो बस माँ होती है, अपनी पराई या सुतेली नहीं। और वो हालात दिया के लिए माँ थी, और माँ का दिल तो उदास था ही बेटियों की इन हालात में इल्ज़ाम और ताने सह कर निकाह होने पर। इन्हें अंदाज़ा था इन पर क्या गुजरी होगी। वो खुश होने से पहले अपने गम को दिल में दबाती होंगी, फिर मुस्कुराती होंगी। और वहीं दूसरी तरफ इन्हें अपने बेटों के फ्यूचर की फिक्र भी सताने लगी थी। वो अपने हाथ से अपने मुस्तकबिल का सुकून खो चुके थे। अब जाने क्या नसीब हो। ज़यान कमरे में आए तो हाला सिंगल सोफे पर सुकड़ी सिमटी सी बैठी थी, सर घुटनों में दिए। यकीनन अचानक शादी का मातम मना रही थी हाला। ज़यान ने इससे कुछ कदम दूर रुककर इसे नरमी से पुकारा। इसकी गुलाबी आंखें, भरी आंखें उठाकर इसे देखा। आंखों में ज़यान के लिए शदीद नफरत और गुस्सा था। ज़यान का दिल इसकी हालत पर कट कर रह गया। हाला ने तनफ्फुर से रुख फेरा था। तुम बेड पर सो जाओ प्लीज, इस तरह थक जाओगी बैठे बैठे, ज़यान ने नरमी से कहा। पर वो बिना जवाब दिए बैठी रही। वो भी वार्डरोब से अपना इजी ड्रेस लेकर चेंज करने चला गया। चेंज करके आया, जग से पानी डालकर मेडिसिन ली। इसे आने जाने और निकाह के झंझट में अब तबीयत मजीद बिगड़ रही थी। चेहरा मोड़कर सोफे पर बैठी हाला को देखा। आज वो बिना चादर के दुपट्टा पहने इसके कमरे में मौजूद थी, इसकी महरम के रूप में। ज़यान का दिल शिद्दत से धड़क उठा। बेबी पिंक खूबसूरत सा मगर काफ़ी सादा सूट पहना हुआ था, जो दिया ने निकाह से पहले से ज़बरदस्ती पहनवाया था। दुपट्टे से निकलते डार्क ब्राउन बाल इसके गिर्द फैले हुए थे। वो वक्फे वक्फे से कभी टांगे और कभी अपने पैर दबा रही थी। हाला, पेन किलर ले लो। ज़ाया ने मजबूर होकर इसे दोबारा से मुखातिब किया। जहर ला दो एक ही बार, ताकि तुमसे और ज़िंदगी से जान छूटे मेरी। वो सर उठाकर तय से बोली तो वह गहरा सांस भरकर उठा और इसके पास पहुंचा। मैं तुम्हारी थकन की वजह से कह रहा हूँ, आज का दिन काफ़ी टायर्डिंग था तुम्हारे लिए। ज़ाया ने इसका हाथ थामना चाहा। हाला ने इसका हाथ झटका और इसे देखा। हाँ, तुम तो जानते हो कितना जलील कर चुके हो मुझे। आप फिक्र सता रही है और देखो कितनी ढीठ हूँ मैं, फिर भी जिंदा हूँ। हाला दबा दबा सा चिल्लाई। ज़ाया ने इसकी नफरत पर इसे देख कर रह गया। तुम्हें लगता है ये सब मैंने किया? ज़ाया ने संजीदगी से इसका आंसुओं से तर चेहरा देखा। मुझे इस बात पर यकीन है, अब तुम मुकरोगे तब भी फर्क नहीं पड़ेगा, हाला ने कहकर चेहरा घुटनों में छुपा लिया। ज़ायन कमरे से बाहर चला गया और थोड़ी देर बाद वापस आया तो इसके साथ एक मुलाजमा भी थी, जिसके हाथ में ऑयल की बोतल थी। हाला ने सवालिया नज़र से देखा। बेड पर खुद आओगी या मैं लेकर जाऊं? वो अब काफ़ी बिल्कुल संजीदगी से बोल रहा था। हाला ने इस मुलाजमा की मुस्कुराहट को दबाता देखा तो खिफ़त ज़दा से उठकर बेड पर जा बैठी।
ببلی وہ جو تم دی جان کو کرتی ہو مساج وغیرہ وہ اس کو بھی کر دو پلیز، زایان نے ملازمہ سے کہا۔ وہ ساری لا کر حالہ کے پیروں کی طرف آ کر بیٹھ گئی۔ زایان بیڈ کی دوسری سائڈ پر جا کر بلینکٹ سر تک ڈالے لیٹ گیا تھا۔ مجھے نہیں کروانا کچھ بھی، ملازمہ کے پاؤں پکڑنے پر حالہ نے گڑبڑا کر کہا۔ شش بی بی جی چپ چاپ کروا لیں، آپ کو سکون ہی ملے گا، ورنہ زایان صاحب اتنے غصیلے ہیں کہ ابھی پورا گھر سر پر اٹھا لیں گے۔ ببلی نے سرگوشی میں کہہ کر اسے ڈرایا تو وہ بھی آنکھیں پھیلائے اسے دیکھنے لگی، اور پھر واقعی نرم ہاتھوں سے مالش سے اس کو سکون ملا تھا۔ پیروں اور پنڈلیوں کی مالش کرواتے کرواتے وہ نیم دراز سی نیند میں جانے لگی۔ ببلی مالش کر کے اس کی ٹانگیں تب تک دباتی رہی جب تک وہ گہری نیند میں نہ چلی گئی۔ زایان نے بلینکٹ سے سر نکال کر اسے دیکھا، پھر ببلی کو مسکرا کر ویل ڈن کہا۔ زایان صاحب یہ تو بہت پیاری اور بہت معصوم سی ہیں جی، اتنا میٹھا بولتی ہیں جی، اور تم نے عزا کو بھی یہی کہا تھا، تمہاری تعریف کے یہی الفاظ ہیں بس۔ زایان نے اسے ٹوک کر آنکھیں دکھائیں تو وہ منہ بناتی اٹھ کر چلی گئی۔ زایان نے حالہ کا سر تکیے پر رکھ کر صحیح سے لٹایا اور اس کے گرد اپنے بازوؤں کا حصار باندھ کر بلینکٹ اوپر ڈال لیا، اور اس کی باہوں میں سکون سے گہری نیند سو گئی تھی۔ زایان نے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے اور کسی قیمتی خزانے کی طرح اسے خود میں سمیٹا، سکون سے آنکھیں بند کر کے سونے لگا۔ آج کی رات اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچی تھی، یہ شاید اس کے صبر کا انعام تھا۔ اس نے حالہ کے نکاح ہونے پر بھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا تو اللہ پر یقین رکھا اور ہار نہیں مانی تھی۔ اسے حالہ کی غلط فہمی سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، وہ مل گئی ہے تو غلط فہمیاں بھی ایک دن ختم ہو جائیں گی، اسے کوئی جلدی بھی نہ تھی۔ ساری خان فیملی کی عورتیں اس وقت دا جان اور دی جان کے کمرے میں بیٹھی تھی، مرد اپنے آفیسز گئے ہوئے تھے، بس دا جان اور نانا گھر پر تھے، اور زایان جس کی طبیعت خراب کا بہانہ اب بھی جاری تھا، حالانکہ اب وہ کافی بہتر تھا، اس وقت بھی دی جان کی گود میں سر رکھے لیٹا ہوا تھا۔ حالہ سر جھکائے رابعہ بیگم یعنی اپنی ساس کے پاس بیٹھی تھی، جو اسے ولیمہ کے ڈریس کا ڈیزائن اور کلر سلیکٹ کروا رہی تھی۔ سب کے اتنا کہنے پر کہ زایان کے ساتھ جا کر خود لے آئے، پر وہ نہ مانی، اسے زایان نامی بلا کے ساتھ کہیں نہیں جانا تھا۔ یہ گرے اور ریڈ کمبینیشن لہنگا کیسا ہے؟ انہوں نے ایک بہت خوبصورت بھاری کام والا لہنگا دکھایا جو واقعی بہت پیارا تھا اور حالہ کو بھی اچھا لگ رہا تھا۔ زایان کو بھی یہی کلر پسند ہے۔ اس سے پہلے کہ حالہ ڈن کرتی انہوں نے بتایا تو حالہ نے منہ بنایا۔ زایان جو دی جان کی گود میں سر رکھے حالہ کو ہی دیکھ رہا تھا، اس کے ری ایکشن پر مسکرایا۔ مجھے ہیوی ڈریسنگ نہیں پسند، کبھی نہیں پہنے، اور میں کیری بھی نہیں کر پاؤں گی۔ حالہ نے بے چارگی ظاہر کرتے ہوئے انکار کیا۔ وہ زایان کی پسند کیوں پہنتی خواہ مخواہ؟ او اچھا یہ کیسا ہے؟ انہوں نے اور دکھایا، وہ بھی لہنگا ہی تھا۔ زایان کو لہنگا اچھا لگتا ہے، یہ ہر وقت کہتا تھا اپنی شادی اور ولیمہ دونوں دن لہنگا ہی پہنوائے گا اپنی دلہن کو۔ وہ ہنس کر بتا رہی تھی۔ حالہ موڈ خراب ہوا۔ آپ کو برا نہ لگے تو یہ لے لوں؟ مجھے یہ ڈریس اچھا لگا ہے۔ کچھ دیر بعد ایک نفیس سی میکسی جو ڈل گولڈن تھی اور گلے اور بارڈر پر بھاری کام جبکہ باقی میکسی پر لائٹ سا سیلف کلر کام ہوا تھا۔ حالہ نے اس کا کہا اور چہرے پر اچھی خاصی معصومیت طاری کرتے ہوئے انہیں دیکھا۔ زایان کے لیے یہ سب دلچسپ بھی تھا اور ہنسی روکنا بھی مشکل ہو رہا تھا۔ ارے برا کیوں لگے گا، چلو یہی ڈن، انہوں نے پیار سے حالہ کا گال تھپتھپا کر کہا۔ تم کوئی ایک لہنگا دیا کے لیے سلیکٹ کر لو۔ دی جان نے انہیں مشورہ دیا تو انہوں نے ریڈ گرے دیا کے لیے ڈن کیا تھا۔ سالک اسی وقت اندر آیا، سب سے مل کر ہمیشہ کی طرح نانا اور دادا کے پاس جا بیٹھا، اس کے بیسٹ فرینڈ جو وہی تھے۔ او ہمارا کیوٹ بیبی آ گیا، کیا بات ہے آج کل بیبی کی نیند پوری نہیں ہو رہی؟ اسے دیکھتے ہی زایان اور اس کے کزن جو اب ولیمہ کے لیے آئے ہوئے تھے سب نے چھیڑا، یعنی سب سٹیٹس دیکھ چکے تھے۔ سالک نے منہ بنا کر دیا کو دل ہی دل میں کوسا، جو اسے ہر وقت سب کے درمیان بچہ بنانے پر تلی تھی۔ شیا نہیں آئی؟ نانا جان نے پوچھا۔ اس کی دیا سے اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ نہیں، وہ تو بابا خادم پاس ہی رہے گی ابھی۔ سالک نے انہیں جواب دیتے ہوئے حالہ کو دیکھا جو اس کی کزنز کی باتوں پر مسکرا رہی تھی۔ وہ ریلیکس سا ہو گیا۔ حالہ کہاں ہے ماما؟ زایان آفس سے آنے کے بعد سے دیکھ رہا تھا، حالہ نظر نہیں آ رہی۔ چینج کر کے آیا تو ٹی وی لاؤنج میں سب بیٹھے ہوئے تھے، ایک فلو کشن پر بیٹھتے ہوئے۔ اس نے بہانے سے یہاں وہاں دیکھتے ہوئے پوچھا، وہ تو اپنے بابا سے ملنے گئی ہیں؟ اس نے تو کہا تم سے پوچھا ہے؟ رابعہ بیگم نے بتا کر اسے حیرت سے دیکھا۔ او ہاں پوچھا تھا، مجھے خیال نہیں رہا، مجھے لگا رات تک جائے گی۔ وہ بالکل بتا کر نہیں گئی تھی، مگر زایان کو بات بنانا پڑی، ورنہ حالہ کے جھوٹ پر سب کا دل برا ہو جاتا اور وہ یہ نہیں چاہتا تھا۔ ہاں کہہ رہی تھی ولیمہ میں ابھی 2 دن رہتے ہیں اور سالک تو ولیمہ کی رات ہی واپس جا رہا ہے، تو دیا کو سالک کے ساتھ رہنا چاہیے، تب تک وہ وہاں رہے گی۔
اس کے تائی جان نے بتایا۔ سالک کے جانے پر سب اداس تھے، مگر اس کا فائنل سیمسٹر سٹارٹ ہو چکا تھا۔ وہ بس زیان کے ولیمے تک رک گیا۔ زیان کی نظر سامنے نانا جان کے ساتھ بنا رکے بولتی دیا پر پڑی۔ میں ایک فنی ویڈیو دکھاتا ہوں، آپ لوگ انجوائے کریں گے۔ اچانک ہی سالک بولا اور سب کو دیکھا۔ سب کے ساتھ دیا بھی متوجہ ہوئی۔ وہ سنگل صوفے پر اس طرح لیٹا تھا کہ صوفے کے ایک بازو پر سر رکھا ہوا تھا، دوسرے پر ٹانگیں، اور سب کے دیکھنے پر اس نے موبائل پر ایک ویڈیو لگائی اور بازو اونچا کیے موبائل ایسی ڈائریکشن میں رکھا کہ سب آسانی سے دیکھ سکے۔ سامنے ویڈیو میں دیا اسپائسی فوڈ کھا رہی تھی، آنکھیں اور ناک لال ہو رہی تھی، سو سو کرتی دوپٹہ ناک پر رگڑتی بھوکے بچے کی طرح کھاتی جا رہی تھی۔ سب کا کہہ بلند ہوا۔ دیا کی آنکھیں پٹی کی پٹی رہ گئی۔ یہ ویڈیو سالک کے پاس کیسے آئی؟ کیا حالہ نے دی؟ وہ بری طرح شرمندہ ہوئی۔ سالک اس سٹیٹس کا بدلہ لے چکا تھا۔ او مائی گاڈ سیا، یو آر سو کیوٹ، نانا جان نے پیار سے کہا۔ دا جان نے ہنس کر سالک کو دیکھا جو اتنا انجوائے کر رہا تھا۔ یار یہ کیا کر رہے ہو؟ تمہیں اندازہ بھی ہے یہ وائف نامی بلا کتنی ڈینجرس ہوتی ہے؟ سائم نے آنکھیں پھیلا کر اسے ڈرایا۔ یار کیا تمہیں لڑنا نہیں آتا؟ راسم نے بھی شرارت سے کہا۔ سالک تمہاری خیر نہیں، زیان نے دیا کے دانت کچکانے پر مزہ لیتے ہوئے کہا، مگر سالک کو پرواہ نہیں تھی۔ وہ کندھے اچکاتا دیا کو آنکھ مارتا مزید بھڑکا گیا تھا۔ سیام یہ کیا نیوز چل رہی ہے؟ ذرا والیوم بڑھاؤ۔ داجان کی نظر LED پر پڑی تو اچانک بول پڑے۔ سب متوجہ ہوئے۔ مشہور بزنس پرسنالٹی واصف لغاری کے آفس کی ویڈیوز لیک۔ بزنس کے نام پر سائیڈ بزنس، کمپنی کی لڑکیوں سے غیر اخلاقی برتاؤ، غربت اور مجبور لڑکیوں کو جاب کے نام پر بلیک میلنگ۔ واصف لغاری کی تصاویر کا ڈھیر تھا۔ رپورٹرز چیخ چیخ کر اس کا اصل چہرہ دکھا رہی تھی، اور اس کی اصلیت نکلنے پر جو مجبور لڑکیاں بدنامی کے ڈر سے خاموش تھیں، اب ٹاک شوز میں آ کر اپنے ساتھ ہوئی زیادتیوں کی داستانیں سناتی ہمدردی حاصل کر رہی تھی۔ میڈیا نے تہلکہ مچا دیا تھا۔ بزنس کی دنیا کے چھوٹے موٹے بزنس مین بھی اس سے کوئی تعلق نہ رکھنے کا اعلان کرتے خود کو شریف اور غیرت مند ثابت کرنے پر تلے ہوئے تھے۔ اس پر کیسز بن گئے تھے۔ پولیس تلاش میں تھی، مگر وہ جانے کس بل میں جا چکا تھا۔ واہ کس شیر نے رکھ دیا واصف کی دکھتی رگ پر ہاتھ۔ بہت گھٹیا بندہ نکلا یہ تو بھائی۔ ہوا کیسے یہ سب؟ اب لغاری پکا بینکرپٹ ہوگا، اسے جیل ہوگی۔ سزا کب تک ہوگی؟ یہ اب گلیوں پر آ جائے گا۔ عزت راس نہیں، اس کے اپنے آفس سے کسی نے ویڈیو لیک کی ہوگی، کوئی تو تنگ آیا ہوگا، یہ قدم اٹھایا ہوگا۔ یہ ہمت پہلے کیوں نہیں کی کسی نے؟ سب مرد اس بات کو ڈسکس کرتے اپنی رائے اور خیال پیش کر رہے تھے۔ سالک موبائل پر گیم کھیلتا سب سن رہا تھا، پھر اپنے قریب ہی فلور کشن پر بیٹھے زیان کی طرف جھکا۔ زیان بھی آئی ایم شور، حالانکہ کڈنیپنگ میں اس کا ہاتھ تھا۔ اپنی مس انڈرسٹینڈنگ دور کرنی ہے تو اب آپ کی باری، اس کے خاص بندے کو ڈھونڈے اور پتہ لگوائیں۔ سالک کی بات پر زیان نے چونک کر اس کا چہرہ دیکھا، جو بس دکھنے میں ہی معصوم تھا ورنہ انگلیوں پر نچاتا تھا۔ اوئے جن، یہ تمہارا کام تو نہیں؟ زیان نے سرگوشی میں سوال کیا۔ سیریسلی مجھے یہ کام نہیں آتا ہے زیان بھی، اور آفس کے اندر کی ویڈیوز مجھے کیسے کون دے گا؟ آپ لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں مجھے؟ وہ فوراً مکرتا الٹا ناراض ہونے لگا۔ یہ کام اسی کا تھا، مگر وہ یہ بات ساری زندگی نہیں ماننے والا تھا۔ سالک نے کافی بنانے کا کہا تو دیا غصے سے گرما گرم کافی بنا کر کمرے میں آئی۔ وہ موبائل پر لگا ہوا تھا، وہ اس کے پاس بیٹھ گئی۔ تب بھی وہ ویسے ہی گم تھا۔ تھوڑی دیر اسے گھورتی رہی، پھر اس کا ہاتھ پکڑا اور شہادت والی انگلی گرم کافی میں ڈپ کی۔ آؤچ! انگلی جلنے پر سالک کے ہاتھ سے سیل گرا اور اس نے تیزی سے ہاتھ کھینچا۔ ڈی یہ کیا کر رہی ہو؟ پاگل ہو کیا؟ وہ سرخ ہوتی انگلی سہلاتا چیخا۔ دیا نے کافی کا مگ آگے کیا۔ سوری، غلطی سے ہوا، آپ نے کافی مانگی تھی نا، یہ لیں۔ وہ معصوم بنی۔ رکھو اسے فوراً، میں کولڈ کافی پیتا ہوں، اور یہ تم نے جان بوجھ کر کیا ہے۔ اف! وہ ابھی تک اپنی جلن کرتی انگلی کا جائزہ لے رہا تھا، پھر اسے گھورا۔ آپ نے وہ میری ویڈیو کہاں سے لی اور سب کو کیوں دکھائی؟ سزا ملی ہے آپ کو۔ وہ اب سب کے سمجھانے پر اسے آپ کہتی تھی۔ اور ریلی تم پھر لاؤ اپنا ہاتھ دو، تمہارا تو پورا ہاتھ جلنا چاہیے۔ تم نے میری پکچر لے کر اسٹیٹس پر لگائی، تمہاری تو بڑی سزا بنتی ہے۔ پھر سالک نے زبردستی اس کا ہاتھ پکڑا تو دیا کو خوف سے آنکھیں بند ہوئی۔ سالک میرا ہاتھ جلا تو میں یہاں شور مچا دوں گی اور سب کو بتاؤں گی آپ ہمیشہ مجھ پر اسی طرح ظلم کرتے ہیں، اور دھمکی دیتی پیچھے کھسک رہی تھی۔ سالک نے جھٹکے سے اسے اپنی طرف کھینچا۔ میں پہلے تمہارا منہ باندھوں گا، پھر تمہارا ہاتھ کی ایک ایک کر کے سب انگلیاں جلاؤں گا، اور ہو سکتا ہے دونوں ہاتھ جلا دوں۔ سالک نے اس کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر ڈرایا۔ اس کی انگلی میں شدید جلن ہو رہی تھی۔ دیا نے آنکھیں چھوٹی کر کے اس کے چہرے پر غصہ ڈھونڈنا چاہا، مگر وہ نارمل ہی تھا۔ وہ ایک دم ریلیکس ہوئی۔ کافی تو ٹھنڈی ہو جائے گی تب تک، یہ سب کرنے کے لیے تو کچن میں جانا پڑے گا ہمیں۔ وہ اب مزے سے بولی۔ ایک اور آپشن بھی ہے سویٹ ہارٹ، میں نائف سے تمہاری انگلیاں نہ کاٹ دوں؟
یہ جو تمہارے ہاتھ کچھ زیادہ چلنے لگے ہیں، سالک نے مسکرا کر کہا۔ اس کے دونوں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑے اور اپنی جلتی انگلی سامنے کر کے اس کا کارنامہ دکھایا جو وہ سر انجام دے چکی تھی۔ میں اس پر آپ کوئی آئنمنٹ لگا لو، کیا بہت زیادہ جل رہا ہے؟ دیا نے سرخ ہوتی انگلی دیکھی تو شرمندہ ہو گئی۔ سالک کی تکلیف کا احساس ہوا تو پوچھا، اتنی ظالم کیوں ہو جاتی ہو ڈیمن؟ میرے پاس تو تمہاری پکچرز بھی ہیں بہت ساری۔ جب تمہارا سیل امریکہ میں میرے پاس رہ گیا تھا، میں نے خود ہی رکھ لیا تھا، تب مجھے تمہارا پاسورڈ بھی پتا تھا۔ میں نے سب پکچرز اور یہ ویڈیو لی تھی۔ سالک نے ایمانداری سے اسے بتایا اور اس کے ہاتھوں پر گرفت اور بھی مضبوط کی تاکہ وہ اس پر ہاتھ نہ چلائے۔ کیا تب سے آپ کے پاس ہے؟ تمہیں اللہ پوچھے، گناہ کیا ہے؟ جھوٹے، بے ایمان، بے شرم، ہاتھ چھوڑو، بتاتی ہوں تمہیں۔ مجھے پورا ہاتھ جلانا چاہیے تھا۔ دیا اس پر چکھتی دانت پیس پیس کر بول رہی تھی۔ ہاتھ چھڑوانے کے لیے اچھا خاصا زور لگایا، اگر جو وہ چھوڑ دیتا اس کے بال کھینچ لیتی۔ اب بتا رہا ہوں نا، یہ بھی تو دیکھو کتنا انوسینٹ ہوں، تم سے چھپا نہیں رہا ہوں۔ وہ دیا کے تاثرات سے محظوظ ہو رہا تھا۔ دیا کو غصے کے ساتھ شرمندگی بھی ہونے لگی۔ کتنی بری پکچرز تھیں اس کی سب۔ اسے پتا ہوتا تو سالک کے سامنے اتنا صفائی پسند اور بن ٹھن کر رہنے کا ڈرامہ تو نہ کرتی، وہ تو انجوائے کرتا رہا ہوگا۔ میرے ہاتھ چھوڑو، تم نے بہت غلط حرکت کی ہے، تم بہت برے ہو، آپ کہلانے کے بھی لائق نہیں ہو، وہ روحانسی ہو کر بولی۔ سالک نے نرمی سے اسے اپنی طرف کھینچ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں ڈی، میں تمہیں یاد کروں گا، میں چاہتا ہوں تم میرے ساتھ چلو۔ سالک کی اداس آواز اور جملوں پر دیا کا دل دھڑک اٹھا، پر وہ خاموش رہی۔ وہ بھی سالک کے جانے پر اداس تھی، اسے یاد کرے گی یہ بھی جانتی تھی، اور یہ بھی کہ اب سالک اسے شاید خود سے بھی زیادہ اچھا لگنے لگا، مگر اسے یہ سب کہنا نہایت مشکل لگا۔ ول یو مس می، ول یو ناٹ؟ سالک نے اسے کندھوں سے پکڑ کر اپنے سامنے کرتے ہوئے ناراضگی سے پوچھا تو وہ منہ بسوڑنے لگی۔ یہ سوال بھی بھلا کرنے والا تھا؟ میں یقینی بناؤں گا کہ تم مجھے یاد کرو۔ سالک نے اس کی خاموشی پر اچانک کہا، اس سے پہلے کہ دیا کو اس کی بات سمجھ آتی۔ سالک نے اس کے گال پر لب رکھے، اس کے تپتے لمس پر وہ شرم سے سرخ ہوئی۔ گلابی گالوں پر سرخیاں دیکھ کر وہ ہنسنے لگا۔ او یو ول مس می اے لاٹ۔ اسے سب جواب مل گئے تھے۔ مزہ لے کر بولا تو دیا نے اسے دھکا دے کر پیچھے کیا اور اپنی سائڈ پر لیٹ کر اسے سب جواب مل گئے تھے۔ مزہ لے کر بولا تو دیا نے اسے دھکا دے کر پیچھے کیا اور اپنی سائڈ پر لیٹ کر سر تک رضائی اوڑھ لی۔ سالک اس کی شرم پر اور بھی زور سے ہنسا۔ اسے تو دیا کو چپ کروانے کا طریقہ آج پتہ چل گیا تھا۔ ڈی اور شائع وہ بھی موبائل ایک طرف رکھ کر اس کے ساتھ لیٹا اور اس کا سر اپنے بازو پر ٹکا کر اس کے گرد حصار باندھ لیا۔ دیا اس کے پرحدت حصار میں سمٹی خاموش پڑی تھی۔ یہ وہ واحد انسان تھی جس کی ہر غلطی وہ معاف کر دیتا تھا۔ وہ پہلی لڑکی تھی جو اس کے سامنے ہوتی تھی تو اسے پیس فیل ہوتا تھا، اور وہ اب اسی کی طرح ہمیشہ کے لیے اس کی تھی، ہمیشہ کے لیے۔ سالک آنکھیں بند کیے مسکرایا تھا۔ وہ برتن دھو رہی تھی جب پیچھے گلا کھنگارنے کی آواز پر مڑ کر دیکھا، اکرام ٹھہرا تھا۔ حالہ نے رخ پھیر لیا۔ شاید وہ خادم صاحب کو ملنے آیا تھا، مگر اب یہاں کیوں ٹھہر گیا تھا؟ حالہ کو ناگواری محسوس ہوئی۔ آئی ایم سوری، اس دن بہت غلط بول دیا، وہ معذرت کرنے لگا۔ اس کے لہجے میں شرمندگی تھی، مگر اب فائدہ ہی کیا تھا؟ حالہ خاموشی سے برتن سے ویسٹ فوڈ صاف کر کے لیکوڈ کلینزر لگاتی جا رہی تھی۔ کیا تم اب خوش ہو؟ اکرام نے مزید سوال کیا، جسے اس کے اگنور کرنے سے فرق نہ پڑتا ہو۔ حالہ نے پلیٹ سنک میں پٹکی۔ بہت خوش ہوں، اس انسان نے میری عزت ڈھانپ لی، میرے باپ کی پریشانی ختم ہوئی، مجھے احساس دلایا کہ میں عزت سے اپنائے جانے کے قابل ہوں۔ وہ مجھے عزت دیتا ہے، مان دیتا ہے، محبت سے رکھا ہوا ہے، الحمدللہ، میں بہت خوش ہوں۔ حالہ خود چاہے نہ مانتی، مگر اکرام کے آگے سب کہتی گئی۔ اپنائے گا ہی، کوئی پاگل بھی سمجھ جائے کہ اس روز تمہیں بس میرے نکاح سے آزاد کروانے کے لیے اس نے غائب کیا اور پھر فرشتہ بن کر آیا۔ اس امیر زادے کا کیا بگڑا؟ اسے تو تم چاہیے تھی، لے لیا، چاہے ذلیل کروا کر صحیح۔ اکرام نے حسد و نفرت سے کہا، اس کا ضرور بگڑتا اگر یہاں غیرت کا مظاہرہ کر کے رشتہ توڑنے کے بجائے اس کا گربان پکڑ کر سوال کیا جاتا، اور اگر اتنی جرأت نہیں تھی تو اب عزت دار مرد کی طرح مجھ سے بات کرنے سے پرہیز کریں۔ اب میں غیر محرم ہوں، امانت ہوں کسی کی، اپنے افسوس اور معافی تلافی اپنے پاس رکھیے اور جائیے، حالہ نے غرا کر کہا اور غصہ
ज़ाहिर करने को बर्तन सिक में पट गए। वो शर्मिंदगी से लब भींच कर वहाँ से चला गया। वो सर झटक कर पानी से बर्तन धोने लगी। जब आहट पर चौंकी, ज़ायान कुछ ही फासले पर शेल्फ पर फ्रूट्स, गोश्त और दूसरी ज़रूरत की चीज़ें रख रहा था। इसके माथे पर बल थे। वो इकराम को यहाँ से अपने घर जाता देख चुका था। तुम्हारा कज़न क्या कर रहा था यहाँ? ज़ायान ने हाला की तरफ देखा। वो चुप रही। इसे बता दो एक ही बार के अब इससे तुम्हारा ताल्लुक नहीं, और ये भी कि मुझे नहीं पसंद वो तुमसे बात करें। ज़ायान ने सख्ती से कहा। बर्तन धोती हाला का सर घूम गया। इतनी तकलीफ हो रही है तो खुद जाकर बता दो। मैंने इसे नहीं बुलवाया। मैंने तो तुम्हें भी नहीं बुलवाया था। तुम भी बिन बुलाए हर बार आए। वो भी तुम्हारी ही बरादरी का लगता है। हाला ने इकराम का गुस्सा भी इसी पर उतारा। ज़ायान के माथे पर बलों का इजाफा हुआ। बस तकरीर करवा लो। मेरे खिलाफ तो सारी जिंदगी बिना रुके बोल सकती हो। एक बात कह दूं भी कीड़ा काट लेता है। मेरे घर वालों के सामने तो बड़ी आप करती ही हो। कोई अकेले में देखे तुम्हारी जुबान के जौहर। ज़ायान ने सीने पर हाथ बांधकर तंज किया था। मेरा बस चले तो तुम्हारी फैमिली के सामने तुम्हें मुंह भी ना लगाऊं, मगर तुम्हें शौक होता है औरतों के तरह घुस घुस कर बात करने का। जवाब देना मजबूरी थी। नहीं मतलब इज्जत राज नहीं तो बता दो, सबको तुम्हारे कारनामे बता दूं। हाला ने बर्तन धो के एक तरफ रखे और दुपट्टे से भीगे हाथ साफ करने लगी। सर्दी अच्छी खासी बढ़ गई थी। ठंडे पानी की वजह से इसके हाथ सुर्ख हो रहे थे। ज़ाया ने फिक्रमंदी से इसे देखा। बड़ी मेहरबानी करती हो कि सबके दरमियान इज्जत देती हो। अकेले में प्यार से बोलने को तो शायद जबान पर फालिज पड़ता है। तो चलो इतना बहुत है। ज़ाया ने बवें उचकाकर कहते आगे बढ़कर इसके ठंडे पड़ते हाथों को थाम कर अपने हाथों की गर्म गिरफ्त में लेकर गरमाइश पहुंचाई। प्यार के लायक काम किया है आपने। मेरे साथ फ्री होने की जरूरत नहीं। हाला ने हाथ खींचने जाए, मगर इसकी कोशिश में ज़ायान ने उल्टा घूर कर इसे देखा। शाम के वक्त ठंडे पानी में हाथ क्यों डाले खड़ी हो? ठंड लग जाएगी। अजीब सरफिरी और जिद्दी लड़की हो भाई। पूरे ज़माने का प्यार मान इज्जत नज़र आता है। एक मैं ही कोई कर्ज लेकर मेरे से ही कोई कर्ज ले रखा है, फाड़ खाने को तैयार होती हो। वह फिक्र से इसे देखता सर झटक कर बोल रहा था। इसके हाथ वैसे ही अपने हाथों में नरमी से दबाए रखे थे। मैंने पहली बार ये काम नहीं किया, ना ही ये सर्दी कोई मेरी जिंदगी में पहली बार आई है। मैं 10 साल की बच्ची से उम्र से ये काम कर रही हूँ। अब छोड़ो हाथ, मुझे चाय बनानी है। हाला ने इंसिस्ट होकर कहा और हाथों को छुड़वाया। ज़ायान पीछे होकर शेल्फ से टेक लगाकर ठहर गया। वो चाय के लिए केटल उठाकर चूल्हे पर रखने लगी। तुम बाबा से मिलने आए हो तो वो कमरे में सो रहे हैं, वहां जाओ और बैठो। मेरे सर पर सवार होकर ठहरने की जरूरत नहीं। हाला ने नाक चढ़ाकर इसे वहां से भेजना चाहा। ज़ाया ने मुस्कुराहट दबाई। मेरे देखने पर भी पाबंदी है क्या अब? और इन्हें आराम करने दो। मैं अभी यहीं हूँ, रात का खाना खा कर जाऊंगा। दाजान ने कहा है मुझे यहाँ चक्कर लगाते रहना चाहिए, और मेरे लिए भी चाय बना लेना। पानी तो तुमने पूछा तक नहीं, सीधा यहाँ आया हूँ। पता नहीं जिंदगी में कुछ सीखा भी है या सब तमीज़ तरीका उड़ाकर मुझे ही मिली हो। ज़ाया ने फिर से तकरीर झाड़ी। हाला को तब चढ़ गई। ये चाय मैं मोहल्ले वालों के लिए नहीं बना रही। सबर नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती। तुम मेरा दिमाग खराब मत करो और जाओ यहाँ से। अंदर जाकर बैठो। यहाँ ठहर कर थकन याद नहीं आ रही? हाला मुसलसल बोल रही थी। ज़ायान की नज़र इसके हाथों पर थी जो इसने चूल्हे के पास केटल के करीब ही गरमाइश के लिए सीधे किए हुए थे। ज़ाया ने तफक्कुर से इसकी कलाइयाँ पकड़ी, हाथ पीछे किए। यार तुम एबनॉर्मल तो नहीं हो? आग के इतने करीब हाथ रखे हुए हैं, जलना है क्या? इतनी जबान चलती है, अकल का इस्तेमाल भी कर लिया करो। मुझे जिज करने के लिए कर रही हो ये सब? ज़ाया ने इसकी कमकली परी से टोकने लगा। मैं ऐसे ही करती हूँ, ज़्यादा मेरी फिक्र में गुलने की ज़रूरत नहीं। और तुम इतने ही इरिटेट हो रही हो तो क्यों निकाह के लिए चिराग के जिन की तरह हाजिर हो गए थे? किसी नॉर्मल लड़की से करना था ना शादी भी। कम अज कम आज यहाँ तकरीर ना झाड़नी पड़ती। इतने समझदार तुम। बस यही डांटने और लड़ने का शौक पूरा करना था। झट से निकाह रचाने आ गए हो। हाला ने फिर से चढ़ाई कर दी। वो तो तुम फिक्र ही ना करो, और बीवी भी लाऊंगा ही जो इज्जत करे, खिदमत करे, तमीज़दार, मुझसे मोहब्बत करे, समझदार भी हो और प्यारा सा मुस्कुरा कर डेली वेलकम करे शाम को। मगर तुम्हें भी अपने पास ही रखूंगा। जान नहीं छोड़ूंगा अब तुम्हारी। हाला इसकी बातों पर शौक सी नीम व मुंह के लिए इसे देखने लगी। क्या ख्वाब है जनाब के दूसरी बीवी मुझे पास रखकर? कौन सा खजाने दरियाफ्त करने हैं जब सब कुछ इस दूसरी से मुयस्सर होगा? मेरा खून चलाना जरूरी है क्या? मैं क्यों तुम्हारी शक्ल देखूं सारी जिंदगी? ख्वामखा अज़ाब खुदा। वो चिढ़कर बड़बड़ाती जा रही थी। चाय उबलने लगी तो वो बिगड़े मूड से बेदहानी में कैतल पकड़ने लगी। जब ज़ाया ने एन टाइम पर हाथ पकड़ लिया। इतना भड़कने की जरूरत नहीं, कोई कपड़ा यूज करो, गर्म या होल्डर से पकड़ो, और तुम्हें ख्वामखा थोड़ी रखूंगा। तुम्हें देखकर, तुमसे बात करके जो सुकून मिलता है दूसरी से कहाँ मिलेगा?
तुम तो मेरे दिल का सुकून हो, मेरी आंखों की ठंडक। तुम्हें देख लूं तो सारी थकन, हर परेशानी और फिक्र खत्म हो जाती है। इसका हाथ लबों से लगाते हुए जज्ब से बोला था। हाला का दिल जोर से धड़का था। इसने हाथ खींच कर हाथ छुड़वाया और रुख मोड़ लिया। जल्दी से कप उठाती, जैसे सब अनसुना कर गई थी। कमरे में ले आना चाहे, मैं अब तुम्हारे पापा से भी मिल लूं। जायान इसके करीब हुआ और सर थपथपा कर बाहर निकल गया। वो सर झुकाए लब कुचलती खड़ी रह गई। दिया भारी लहंगा पहने आज ही हाई हील का भी शौक आजमा बैठी थी और अब खड़े होना भी महाल लग रहा था। तभी थकन का बहाना करती एक साइड पर सोफे पर बैठ गई। भारी काम से जैसे कंधे भी झुक गए थे। इसने हाला को देखा जो स्टेज पर बैठी इसकी निस्बत काफी इजी लग रही थी। दिया ने कोट शूज में पहने पैर्स निकाले और कब से इशारा करके अपने पास बुलाती। हाला को इग्नोर किया, इसके तरफ से रुख मोड़ लिया। हाला ने दांत पीसती 2-4 गालियों से नवाजा। सालिक सब भाइयों के साथ बिजी था जो इसे अपने जानने वाले और फ्रेंड से मिलवा रहे थे। दिया टेक लगाकर सुकून से बैठने लगी। हाय दिया कदम। असमारा इसके पास आकर बैठी। दिया ने बेजारी से इसे देखा। अब वो सर खा जाएगी। बड़ा एटीट्यूड आ गया है मेरे कजन से जबरदस्ती शादी करके। अब तो तुम हाय हेलो से भी गई। असमारा ने इसके इग्नोर करने पर तंजिया जताया। तुम्हारा कजन ऐसा दूध पीता बच्चा नहीं कि मैं जबरदस्ती करूं और वो बेचारा फंस जाए। दिया ने नाक चढ़ाकर जवाब दिया। ओ कहीं ऐसा तो नहीं जहां आज मैं हूं इस जगह का ख्वाब तुम देखती रही। पहले बताना था, शायद तुम्हारे दीवाने कजन की निकाह की धमकी पर स्टैंड ले लेती तुम्हारे लिए। दिया फुल फॉर्म में आती मुस्कुरा कर बोली। और शट अप, मुझे तुम्हारे जैसी चीप हरकतें आती नहीं, वरना आज तुम वहां अमेरिका में डिग्री कंप्लीट करने के चक्कर में धक्के खा रही होती। वैसे तुम्हें थैंकफुल होना चाहिए मेरा। मैं अगर सालिक भाई को तुम्हारा इंट्रो ना देती तो तुम इनकी नज़रों में आने के काबिल ही ना रहती। असमारा ने इस पर चोट की। दिया ने खुद को लानत दी। इससे तो अच्छा था हाला के पास बैठ जाती, वो अच्छे जवाब दे लेती। इसने यहाँ वहाँ साली की तलाश में नजरें दौड़ाई। अब क्या जवाब नहीं देना? वैसे तो कॉलेज लेवल से ही तुम्हें यही खुशफहमी थी कि तुम्हारी हाजिर जवाबी के सामने कोई टिक नहीं सकता। असमारा ने इसे पुराने दिन याद दिलाए और दिया का बिल्कुल हल्के फुल्के मेकअप में चमकता चेहरा देखा। क्या किस्मत थी इस लड़की की। इसके नाना के घर का सबसे लाडला और शहजादों जैसा लड़का ले उड़ी थी वो। बैठे बिठाए असमारा को अब और भी जहर लगने लगी थी वो। अब मैं मैरिड हूँ, मिच्योर हूँ, अब मुझे अच्छा नहीं लगता हर एक से बहस करना। मेरा मूड ऑफ हो गया तो सालिक अकियान को बुरा लगेगा ना। आज इन्होंने जाना है, मैं नहीं चाहती उदास करके भेजूं। दिया ने खुद पर कंट्रोल करते हुए मुस्कुरा कर कहा। ओह, तो तुम्हें तुम्हारे सालिक अकियान ने नहीं बताया कि इसकी फ्लाइट कैंसिल हो गई? ओह माय बैड। असमारा अभी अपने नाना से सालिक को बात करता सुन कर आ रही थी। दिया को कहती खिलखिला कर हंसी। इसे जताया कि इसकी यही हैसियत है। दिया को झटका लगा। ओ स्वीट, सालिक से मेरी नाराजगी देखी ही नहीं जाती। देखो अभी आज सुबह ही की बात है, मैंने बात करना छोड़ दिया कि इनका यूं जल्दी जाना मुझे उदास कर रहा है। अपने बाबा की वजह से मैं भी नहीं जा रही और ये अब फ्लाइट कैंसिल करवा रही। दिया ने संभल कर बात बना ली। बाय द वे, फ्लाइट कैंसिल करवाई नहीं, कुछ इश्यूज की वजह से हो गई। लंदन कोई फ्लाइट नहीं जा रही मौसम खराबी की वजह से। असमारा ने तमस्सुर से देखा। असमारा, मुझे लगा तुम बहुत स्मार्ट हो। अब क्या वो सबसे कहें कि मेरी वजह से नहीं जा रहे? वो वैसे भी इन्हें पहले अमेरिका जाना था। बट खैर, मैं तुम्हें कोई क्यों ये सब बता रही हूँ। दिया झूठ पर झूठ बोलती बेनियाजी से कंधे उचका रही थी। असमारा का मुंह खुल गया। इसे यकीन था दियाला झूठ बोल रही है, मगर थोड़ी कंफ्यूज हुई। कोई इतने एतमाद से झूठ कैसे बोल सकता है? तो क्या वाकई साली किसके लिए रुका था? असमारा के लिए। दिया की शक्ल देखना भी महाल हुआ तो झटके से उठकर चली गई। दिया ने दांत पीस कर यहाँ वहाँ देखा। आज सालिक मेरे हाथ आए, अगर नहीं जा रहा था तो सबसे पहले मुझे बताना चाहिए था ना। दिया का गुस्से से बुरा हाल था। इससे बदला लेने की दिल में ठान ली थी। जायान किसी लड़की के साथ स्टेज पर आया और हाला से मिलवाने लगा। हाला, ये मेरी यूनी फेलो सबीना है और सबीना ये है मेरी क्यूट सी वाइफ हाला। जायान ने सबीना को बताते हुए प्यार से हाला का सजा सवरा रूप देखा। हाला ने मुश्किल सर हिलाकर सबीना को हाय का जवाब दिया। शी इज़ प्रीटी। तो इसलिए अपनी मंगनी ब्रेक करके भी मुझ पर नजर नहीं पड़ी। इसे पहले ही पसंद कर चुके थे। सबीना ने मुस्कुरा कर हाला की तरफ इशारा करते हुए कहा। फजूल बात नहीं सबीना। जायान ने इसे तंबी की, मगर हाला के कान खड़े हो गए। काफ़ी चेंज हो चुका है जायान। यूनी में बहुत जूली और फ्रेंडली था, अब तो बहुत सीरियस और रिजर्व्ड हो गया है। अब पता नहीं वक्त का असर है या तुम्हारा, तुम जानती हो। सबीना ने दोस्ताना लहजे में जैसे हाला को इतला दी। जायान ने सख्त नज़रों से घूरा। मैं बहुत कुछ जानती हूँ, ये पैदाइशी गिरगिट है। हाला ने दूसरा जुमला बड़ा हल्का बड़बड़ा कर कहा था, जिसके पास जहान ने बखूबी सुना था। इसने सरनफी में हिलाया। तो पहली बार कब और कहाँ मिले तुम दोनों?
ایک طرف صوفے پر ٹکتی سبینہ نے فسرت سے سوال کیا۔ لگتا تھا جیسے آج پوری کہانی سن کر ہی جائے گی۔ پہلی مرتبہ میں نے اس کے گھر کے پاس اسٹریٹ میں دیکھا تھا، پھر مارکیٹ میں، پھر ہاسپٹل میں، اینڈ یو ول نیور بلیو یہ نقاب کیے ہوئے تھی، بٹ مجھے یہ بہت پسند تھی، ہر بار پہلے سے زیادہ اور حد سے زیادہ۔ ذہن کو گویا لمحہ ازبر ہوا تھا۔ حالہ کو دیوانوں کی طرح تکتے وہ بولتا گیا۔ سبینہ کے لیے زیان کی یہ محبت کسی دوسرے کے لیے دیکھنا مشکل تھا۔ وہ اٹھ کر معذرت کرتی وہاں سے چلی گئی۔ حالہ نے چہرہ موڑ کر ساتھ بیٹھے زیان کو دیکھا، جو اب بھی اسی کو دیکھ رہا تھا۔ یہ نہیں بتایا نکاح کیسے ہوا؟ کیسے تم نے نکاح شدہ لڑکی کو اغوا کرا کر طلاق کروائی اور اسی وقت قربانی دیتے نکاح کر لیا؟ حالہ نے استہزائیہ نظر سے دیکھا۔ حالہ پلیز، زیان کے لیے یہ الفاظ زہر جیسے تھے۔ وہ عزت کرتا تھا حالہ کی، رسوا کیسے کر سکتا تھا؟ حالہ کا شک اسے دکھ دے گیا تھا۔ وہ لب بھینچ کر اس ظالم لڑکی کو دیکھ گیا۔ کیوں تمہیں ایسا کرتے شرم نہیں آئی؟ بتاتے ہوئے شرم آ رہی ہے؟ حالہ نے تنفر سے اسے دیکھا اور رخ پھیر لیا۔ ایسا نہ ہو جس روز سچ سامنے آئے تم مجھ سے نظر نہ ملا پاؤ۔ میرا یقین کر لو، وہ سب میں نے نہیں کیا۔ زیان نے بے چارگی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ شاید وہ دنیا کا سب سے انوکھا دلہا ہوگا جو ولیمہ کی دلہن کو رومانس کی بجائے اپنی بے گناہی کا یقین دلا رہا تھا۔ حالہ نے سر جھکا لیا۔ اسے یقین نہیں تھا۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اسے گھر کے باہر سے اغوا کر لیا گیا۔ ایک آدھا دن وہ بے قصور رسیوں سے بندھی رہی اور اسے نیم غنودگی میں کیا سنائی دیتا کہ یہ سب کرنے والوں کا ماسٹر مائنڈ زیان ہے۔ پھر اسے آزاد کر دیا گیا۔ وہ شہر کے دوسرے کونے سے جیسے صدیوں کا سفر طے کرتی ہوئی دماغ میں اپنی پاکیزگی اور معصومیت کی گواہیوں کے لفظ جوڑ توڑ کرتی شام کو گھر واپس لوٹی۔ اس کی ذات کا تماشا بن چکی تھی۔ اس کے کردار پر سوال اٹھا تھا۔ اس کے پاس اس بے نام اغوا اور پھر رہائی کا جواب نہیں تھا۔ سب کے درمیان کھڑے کھڑے اس کی طلاق ہو گئی۔ اس کی ذات کی دھجیاں اڑ گئی اور پھر ایک فرشتہ نما انسان نے اس کا ہاتھ تھام لیا، سب میں نام کما لیا، اور وہ وہی تھا جس نے سب کھیل میں اسے دھکیلا تھا۔ اس لڑکی کی تکلیف کیا کوئی سمجھ سکتا تھا؟ کیا وہ انسان جو اب اس کی زندگی پر حق رکھے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر رہا تھا، وہ اس کے پاس اس بات کا ثبوت نہیں تھا؟ کیا وہ سمجھ سکتا تھا اس کی تکلیف کے؟ کیسے اس نے سب کے درمیان اس کی اصلیت کھولنے کے بجائے اس سے رشتہ جوڑ لیا تھا؟ اب یہ رشتہ نبھانا کیا اتنا آسان تھا؟ وہ اس سے زیادہ کیا کر سکتی تھی؟ یہ سب کرنے والا ماننے کی بجائے مکر رہا تھا۔ اسے یہ بات مزید تکلیف دے رہی تھی، رلاتی تھی۔ زیان غلط نہیں تھا، مگر اس کے پاس اس بات کا کوئی گواہ بھی نہیں تھا۔ وہ سچا تھا مگر ثبوت نہیں تھا۔ حالہ کا الزام اسے اداسی کے ساتھ اب ناراض کر رہا تھا، مگر حالہ غلط بھی نہیں تھی، بس وقت غلط تھا، قسمت خراب تھی۔ وہ دونوں ایک ہو گئے تھے مگر ایک دوسرے کے لیے دل میں گلے بڑھ رہے تھے۔ رشتہ بن چکا تھا مگر کمزور تھا۔ جی تو جناب، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتی ہوں پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔